सेजिटेरियस, बुर्ज कौस, इस हफ्ते में आपको कई तरह की अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। जो लोग कारोबार कर रहे हैं उन्हें बड़ी कामयाबियां मिलने वाली हैं। आप लोग इस हफ्ते पहले से ज्यादा पैसा कमा सकोगे और आप बचत भी कर सकोगे। अगर कर्ज लिया हुआ था तो कर्ज अदा करने की पोजीशन में आ जाओगे। इसके साथ साथ अगर आप कर्ज लेना चाहते हो तो आपको कर्ज मिल जाएगा। नई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो लाजमी कीजिएगा, इस इन्वेस्टमेंट से आपको फायदा भी होगा। आप इस सरमायाकारी से अच्छे पैसे कमा सकोगे। इस हफ्ते आप अपने फाइनेंस में नए दिलचस्प हालात देखोगे। बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन रहेगी, लेकिन आपकी माली हालत पहले से कहीं ज्यादा मजबूत दिखाई दे रही है। अगर आप शराकत पर कोई काम शुरू करना चाहते हो तो उसके लिए वक्त बहुत अच्छा है। आप कोई नया काम शुरू कर सकते हो। अगर आप बेरोजगार हो तो जॉब तलाश करना शुरू कर दें, आपको जॉब मिल सकती है। इस वक्त आपको थोड़ी सी कोशिश से जॉब मिल सकती है। इस हफ्ते आपकी पर्सनल लाइफ के हवाले से कोई पुराना राज खुल सकता है और इसकी वजह से आपको कुछ मसाइल का सामना भी करना पड़ सकता है। तो अगर ऐसी कोई सूरत हाल है तो किसी दूसरे के राज खोलने से पहले ही आप खुद ही उसे बता दो जिससे आपको डर है, या फिर आप अपनी गलती तस्लीम कर लो ताकि कोई बड़ा मसला बने ही नहीं। लव लाइफ में बहुत बेहतर चीजें सामने आएंगी। आप नए रिश्तों में बन सकते हो। वीजा, इमिग्रेशन के हवाले से वक्त बहुत अच्छा है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो लाजमी अप्लाई कर दो, अभी यह वक्त बहुत अच्छा है। सेहत का बहुत ख्याल रखिएगा। सेहत के हवाले से आपको कुछ मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। ज़हनी दबाव का सामना करना पड़ सकता है। सेहत की खराबी को आपने नजरअंदाज नहीं करना। अगर कोई मसला है तो आपने डॉक्टर को लाजमी दिखाना है, क्योंकि आगे चलकर यही मसला एक बहुत बड़ा मसला बन सकता है। तो आप डॉक्टर को लाजमी दिखाएं। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी, आपको इस हफ्ते कई अहम फैसले करना होंगे जिसकी वजह से आपको परेशानी रह सकती है। अगर आपको कोई फैसला करने में दुश्वारी का सामना है तो किसी ऐसे बंदे से मदद लें जो आपसे उम्र में, तजुर्बे में बड़ा हो। खानदान में अगर कोई नाराज था तो रूठों को मनाने के लिए यह वक्त बहुत अच्छा है। घर में सभी के साथ आपका रिश्ता अच्छा रहेगा। बहन भाइयों के साथ रिश्ता मजबूत होगा। सेहत अच्छी रहेगी। इस हफ्ते ऐसा कोई मसला नजर नहीं आ रहा। जिंदगी को सही तरीके से चलाने के लिए हमें वक्तन फवक्तन पैसों की जरूरत रहती है। इसके बावजूद आप अभी तक पैसा जमा करने की तरफ नहीं आ रहे और ये बात आपके लिए इन फ्यूचर परेशानी की वजह बन सकती है। तो आपको अभी सेविंग लाजमी करनी चाहिए। जो स्टूडेंट्स हायर लेवल की एजुकेशन ले रहे हैं वो बहुत कामयाब रहेंगे। अगर आप किसी दूसरे मुल्क में जाके पढ़ना चाहते हो तो आपको लाजमी अप्लाई करना चाहिए। आपका काम बन जाएगा। आपके घर या आपके खानदान में बच्चे की पैदाइश हो सकती है। खानदान में नए मेहमान की आमद से घर में जश्न का माहौल रहेगा। पूरे खानदान को एक साथ मिल बैठने का मौका मिलेगा, साथ वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। आप घर के लिए कुछ शॉपिंग कर सकते हो। मुलाजमत पेशा कैप्रिकॉर्न्स को अपने कैरियर में बेहतरी नजर आएगी। आपकी मनचाही जगह पर आपका ट्रांसफर हो सकता है। जॉब स्विच करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यह वक्त बहुत अच्छा है। आप जॉब स्विच कर सकते हो, लेकिन आपको अपने सीनियर्स के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाना होंगे। इस हफ्ते आपको नई जॉब अपॉर्चुनिटीज भी मिलेंगी। एक्वेरियस, बुर्ज दल, ये हफ्ता नए मामलात के हवाले से बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप कोई नया काम, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो लाजमी शुरू कीजिए। अब वक्त बहुत अच्छा है। शराकत पर काम करने के हवाले से भी यह वक्त बहुत अच्छा है। माली हवाले से, पैसों के मामलात के हवाले से यह हफ्ता बहुत अच्छा जाएगा। एक्वेरियंस को इस हफ्ते अपने शरीक हयात की आबाई जायदाद से वरासत का कुछ हिस्सा मिल सकता है। वो शादीशुदा जोड़े जो औलाद का इंतजार कर रहे थे, उन्हें अब औलाद की खुशखबरी मिल सकती है। इस हफ्ते आपको ख्वाब भी आएंगे।
اور خواب بھی سچے آئیں گے۔ آپ کو آنے والے حالات کے بارے میں خواب میں دکھایا جا سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ اپنی فیملی کے ساتھ مذہبی سفر پر جانے کا کہیں پلان بنا سکتے ہو۔ لو لائف کے حوالے سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ لوگ نئے رشتوں میں بندھتے ہوئے نظر آ رہے ہو۔ اگر کسی کی شادی لیٹ تھی تو اس کا بھی رشتہ طے ہو سکتا ہے، بس آپ کو کوششیں تیز کرنا ہوگی، لیکن کام ہو جائے گا۔ شادی شدہ لوگوں کی زندگی میں اب بہتری آئے گی، رنجشیں دور ہوں گی۔ اگر جھگڑے چل رہے تھے تو وہ جھگڑے ختم ہوں گے، ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملے گا۔ وہ کاروباری لوگ جو ایک عرصے سے اپنی کاروباری ایکٹیویٹیز کو بڑھانے کے لیے انتظار کر رہے تھے، اب ان لوگوں کے لیے وقت اچھا ہے۔ آپ لوگ اپنے کاروبار کو ایکسپینڈ کر سکتے ہو۔ آپ کو اپنے کاروبار کے حوالے سے کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اب آپ لوگوں کی کریٹیو ابیلٹیز میں نکھار آئے گا۔ اب آپ کو ترقی بھی ملے گی اور آپ پیسہ بھی کما پاؤ گے۔ روحانی طور پر آپ کافی سٹرانگ رہو گے۔ اب آپ وظائف اور دعائیں کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہو۔ اب آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی۔ تو آپ نے فوکسڈ رہنا ہے اور ذکر اذکار کرتے رہنا ہے، آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ اسٹوڈنٹس بھی بہت اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے۔ آپ لوگ اس ہفتے اپنے فیوچر پلانز پر کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہو۔ جن لوگوں کی آنکھوں کے مسئلے تھے، اب ان لوگوں کو اس مسئلے سے بھی ریلیف ملے گا۔ پائسس، برج حوت، اس ہفتے کام کے سلسلے میں آپ کو کسی نہ کسی سفر پر جانا پڑ سکتا ہے اور یہ سفر آپ کو تھکا دے گا، لیکن یہ ساری تھکاوٹ اس وقت ختم ہو جائے گی جب آپ اس سفر کے دوران اچھے خاصے پیسے کما لو گے۔ یعنی یہ سفر وسیلہ ظفر رہے گا۔ اس ہفتے آپ کا پارٹی کا بھی موڈ بن سکتا ہے۔ اگر آپ پارٹی کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اپنے قریبی دوستوں کو کال کریں اور پارٹی انجوائے کریں۔ وہ لوگ جو آپ کے خلاف کچھ سازشیں کر رہے تھے، اب وہ ایکسپوز ہو جائیں گے۔ سب کچھ کھل کے آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اس ہفتے آپ کی بات چیت بہت زبردست رہے گی۔ آپ کی پرسنالٹی میں ایک نکھار آئے گا اور آپ بہت جذباتی بھی رہو گے۔ اس ہفتے کوئی خاص کام کیے بغیر آپ اپنے فیملی میمبرز کی توجہ آسانی سے حاصل کر پاؤ گے۔ اس ہفتے آپ اپنے کاموں میں بہت کامیاب رہو گے۔ آپ اپنے مقابلے میں آنے والے سبھی لوگوں کو پیچھے چھوڑ دو گے اور اس سے آپ کا کانفیڈنس لیول بڑھے گا۔ اگر آپ کا عدالت میں کوئی کیس چل رہا تھا تو اب اس کا فیصلہ آپ کے حق میں آنے کے امکان بہت زیادہ ہیں۔ جو لوگ بے روزگار ہیں انہیں اس ہفتے کوئی ایک بہتر جاب ملنے کا امکان ہے، تو آپ کو اس ہفتے جاب کے لیے کوشش لازمی کرنی چاہیے، کیونکہ اس ہفتے آپ کا کام بن سکتا ہے۔ جو لوگ سنگل ہیں ان کا رشتہ طے ہو جائے گا یا رشتے کی بات چل نکلے گی۔ ویسے بھی اس ہفتے آپ کو محبت کا بخار چڑھا رہے گا۔ آپ محبت میں بہت ایکسائٹڈ رہو گے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہفتہ بہت خاص رہے گا۔ اس ہفتے آپ کو اپنی سستی قربان کرنا ہوگی اور اپنی پڑھائی کی طرف زیادہ فوکسڈ رہنا ہوگا۔ فزیکل ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں اور اپنی پڑھائی پر توجہ دیں۔ اگر آپ کسی دوسرے ملک میں سیٹل ہونا چاہتے ہو تو آپ کو ویزا امیگریشن کے لیے لازمی اپلائی کرنا چاہیے۔ اگر ابھی آپ پلان بنا رہے ہو تو آپ اپنے ڈاکومنٹس اکٹھے کرنا شروع کر دو، کیونکہ آگے اس حوالے سے ٹائم مزید اچھا آنے والا ہے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔